आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज रूस के शहर व्लादिवोस्तोक में वर्चुअल तरीके पर मशक्की इक़्तिसादी फोरम के मुकम्मल इजलास से खिताब करेंगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर कल टोक्यो में भारत और जापान के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफा की दूसरी मीटिंग में शिरकत करेंगे। राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया गया है। मरकजी वज़ीर मीनाक्षी लेखी ने कहा है कि भारत नौ आबादियात का बार उतार कर इंडिया एट 100 की जानिब अमृतकाल की तरफ पेशकदमी कर रहा है। तिजारत और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने कहा है कि भारत ने अपनी इक़्तिसादी तरक्की में तेजी से काया पलट के लिए अपने कुछ साल बुनियाद बनाने के लिए इस्तेमाल किए हैं। सीबीआई के एहलकारों ने कोयला स्मगलिंग मामले में मगरबी बंगाल के वजीर कानून मुलॉय घटक के आसनसोल में वाक़े घरों पर छापा मारा है। भारत निजात बैरिस्टर स्वेला ब्रेवरमैन को बरतानिया का वजीर दाखिला मुकर्रर किया गया है और आज शाम शारजा में एशिया कप में पाकिस्तान का मुकाबला अफगानिस्तान से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज मशक्की इक़्तिसादी फोरम 2022 के मुकम्मल इजलास से वीडियो के वसीले से खिताब करेंगे। ये इजलास रूस के शहर व्लादिवोस्तोक में मुनक़्क़िद किया जा रहा है। वज़ीर आज़म मोदी 2019 में मशक्की इक़्तिसादी फोरम के मेहमान ख़ुसूसी थे। 7वां मशक्की इक़्तिसादी फोरम पीर को शुरू हुआ था, जिसमें 60 से ज्यादा मुल्क शिरकत कर रहे हैं। इस साल का मौजू है कसीर क़ुतबी दुनिया की तरफ जाने वाला रास्ता। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के वज़ीर उमेश कट्टी के इंतकाल पर रंजोगम का इजहार किया है। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि उमेश कट्टी एक तजुर्बेकार रहनुमा थे, जिन्होंने कर्नाटक की तरक्की के लिए खातिरख्वाह ताउन किया। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर आज भारत और जापान के माबैन वुज़रा सतह की दूसरी 2+2 मीटिंग के लिए जापान का दौरा कर रहे हैं। 4 रोज़ा दौरे के दौरान दोनों वज़ीर दिफा सतह की मीटिंग करेंगे और वज़ीर ख़ारजा अपने हम मनसबों के साथ स्ट्रेटेजिक बातचीत करेंगे। भारत जापान ख़ुसूसी स्ट्रेटेजिक और आलमी शराकतदारी की बुनियाद मुश्तरका जमहूरी अख्तार, आज़ादी और कानूनी उसूलों के तय एहतराम पर मबनी है। इस दौरे के दौरान तरफ़ैन शराकतदारी को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए नए इक़दामात दरियाफ्त करेंगे। मरकजी वजीर और न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन NDMC की एक्स ऑफिशियो मेंबर मीनाक्षी लेखी ने कहा है कि राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया गया है। आज NDMC की मीटिंग के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए मोहतरमा लेखी ने कहा कि काउंसिल ने राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ करने से मुताल्लिक़ एक करारदाद मंजूर कर ली है। उन्होंने कहा कि अब जबकि भारत ने आज़ादी के 75 साल मुकम्मल कर लिए हैं, वो नौआबादियाती बोझ को उतार रहा है और अपनी मीरास के साथ अमृतकाल में इंडिया एट 100 की जानिब गामज़न है। मोहतरमा लेखी ने कहा कि राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ करना इस बात की याद दहानी कराता है कि अवामी खिदमत का जज्बा हुक्मरानी का हक नहीं बल्कि खिदमत करना है। उन्होंने इस फैसले पर सभी शहरियों को ये कहते हुए मुबारकबाद दी कि ये इस अमृतकाल में मादरे वतन की खिदमत के हमारे अहद को दोबारा मजबूत करेगा। दिल्ली के माहौलियात के वजीर गोपाल राय ने आज कहा है कि आइंदा बरस 1 जनवरी तक कौमी राजधानी में किसी भी तरह के पटाखों की तैयारी, उन्हें जखीरा करने, फरोख्त करने और उनके इस्तेमाल पर पाबंदी रहेगी। एक ट्वीट में जनाब राय ने कहा कि पटाखों की ऑनलाइन बिक्री या फराहमी पर भी पाबंदी आयद रहेगी। उन्होंने कहा कि दिल्ली पुलिस, आलूदगी की रोकथाम से मुताल्लिक़ दिल्ली कमेटी और रेवेन्यू महकमे ने इस पाबंदी को सख्ती से नाफिज करने को यकीनी बनाने के लिए एक लाहे अमल तैयार किया है। वज़ीर मौसूफ ने कहा कि यह फैसला लोगों को आलूदगी से बचाने के लिए किया गया है। तिजारत और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने कहा है कि भारत का मतलब मौक़े है। यह न सिर्फ भारत की दहाई है बल्कि ये भारत की सदी है। वजीर मौसूफ ने कहा कि जब भारत अपनी आज़ादी की 100वीं सालगिरह मनाएगा, उस वक्त भारत की मईशत 30 खरब अमरीकी डॉलर की होगी। जनाब गोयल सैन फ्रांसिस्को में आज स्टैनफोर्ड ग्रेजुएट स्कूल ऑफ बिजनेस के तलबा और असातिज़ा से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भारत ने गुज़श्ता चंद बरस इक़्तिसादी तरक्की में तेज़ रफ्तार तब्दीली, निज़ाम में बेहतरी, टेक्नोलॉजी के साथ वाबस्तगी और दुनिया के बेहतरीन तौर तरीक़ों को सीखने में सर्फ किए हैं। जनाब गोयल ने भारत के मुस्तक़बिल के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के वाज़ेह नज़रिए और मंसूबे की भी तारीफ की। उन्होंने पायदार
پائیداری کو یقینی بنانے کے لیے توانائی کے تحفظ میں LED روشنی انقلاب کی مثال پیش کی۔ جناب گوئل بھارت امریکہ اسٹریٹجک شراکت داری فورم کی کانفرنس اور بھارت بحر الکاہل اقتصادی فریم ورک وزارتی میٹنگ میں شرکت کرنے کے لیے اس مہینے کی 5 سے 10 تاریخ تک امریکہ کے دورے پر ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی تحقیقاتی بیورو CBI کے حکام نے آج کوئلہ اسمگلنگ کیس کے سلسلے میں آسنسول میں مغربی بنگال کے وزیر قانون مولائے گھٹک کے 3 گھروں پر چھاپے مارے۔ آسنسول اور کولکتہ سمیت ریاست کے 7 مقامات پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اس کیس کے سلسلے میں ED کے ذریعے بھی مولائے گھٹک سے پوچھ تاچھ کی جا چکی ہے۔ آج یہ چھاپے ایسے وقت میں مارے جا رہے ہیں جب پارٹی کے قومی جنرل سیکریٹری ابھیشیک بنرجی سمیت ترنمول کانگریس کے متعدد رہنما مرکزی ایجنسیوں کے نشانے پر ہیں۔ معزول ریاستی وزیر پارتھا چٹرجی SSC گھپلے کیس میں جیل میں ہیں، جبکہ انوبرتا منڈل کو مویشی اسمگلنگ کیس میں CBI کے ذریعے گرفتار کیا جا چکا ہے۔ بھارت میں ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت ابھی تک 213 کروڑ 91 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ اب تک 12 سے 14 سال کی عمر کے گروپ کو 4 کروڑ سے زیادہ پہلی خوراک کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ بھارت میں اس وقت زیر علاج مریضوں کی تعداد 50,594 ہے۔ صحت یابی کی شرح فی الحال 98.70% ہے۔ کووڈ کی روک تھام کے ناک کے ذریعے دی جانے والے بھارت کے پہلے ویکسین کو 18 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کے لیے کسی ایمرجنسی حالت میں کچھ شرطوں کے ساتھ استعمال کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ یہ ویکسین بھارت بائیو ٹیک نے تیار کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں صحت اور خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے اس کارنامے کو کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے بھارت کی کوشش میں ایک بڑی کامیابی قرار دیا۔ وزارت داخلہ میں جوائنٹ سیکرٹری کی قیادت میں ایک بین وزارتی کمیٹی ٹیم نے آج بنگلورو میں وزیر اعلیٰ بسوراج بومئی اور ان کی کابینہ کے ساتھیوں سے ملاقات کی۔ ٹیم کو جولائی اور اگست کے مہینوں میں بارش اور سیلاب کے سبب ریاست کو ہوئے نقصانات کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا۔ مرکزی جائزہ ٹیم 9 ستمبر تک قدرتی آفت سے متاثرہ علاقوں کا 3 دن تک دورہ کرے گی۔ آج صبح سینسیکس اور نفٹی میں کاروبار منفی رجحان کے ساتھ شروع ہوا۔ جب بازار کھلا تو سینسیکس میں 319 پوائنٹس جبکہ نفٹی میں 89 پوائنٹس کی گراوٹ آئی۔ بھارت فورج، بجاج آٹو اور اشوک لیلینڈ کے حصے میں گراوٹ آئی، جبکہ ووڈافون آئیڈیا، شری سیمنٹ اور JK سیمنٹ کو فائدہ ہوا۔ زیادہ تر ایشیائی کمپنیوں کو نقصان ہوا۔ بھارتی نژاد بیرسٹر سویلا بریورمین کو وزیر اعظم لز ٹرس کی نو منتخبہ کابینہ میں وزیر داخلہ مقرر کیا گیا ہے۔ وہ اپنی ساتھی بھارتی نژاد پریتی پٹیل کی جگہ عہدہ سنبھالیں گی۔ سویلا بریورمین اس سے قبل بورس جانسن کی حکومت میں اٹارنی جنرل کے عہدے پر فائز رہ چکی ہیں۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ برطانیہ کی وزیر داخلہ کے طور پر وزیر اعظم لز ٹرس کی جانب سے انہیں مقرر کیے جانے سے ان کی عزت افزائی ہوئی ہے۔ 42 سالہ سویلا بریورمین حکمراں کنزرویٹو پارٹی سے ہیں۔ مرکزی وزیر تعلیم جناب دھرمیندر پردھان نے کہا ہے کہ NEET، JEE اور CUET کے انضمام کی ابھی کوئی تجویز نہیں ہے۔ راجستھان کے کوٹا شہر میں کوچنگ طلبہ سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی۔ ایشیا کپ T20 کرکٹ ٹورنامنٹ میں آج شام شارجہ میں سپر 4 میں پاکستان کا مقابلہ افغانستان سے ہوگا۔ کل دبئی بین الاقوامی اسٹیڈیم میں ایک قریبی مقابلے میں سری لنکا نے سپر 4 کے اہم میچ میں بھارت کو 6 وکٹ سے ہرا دیا تھا۔ کل دبئی میں شام 7:30 بجے بھارت اور افغانستان کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج روس کے شہر ولاڈیووستوک میں ورچوئل طریقے پر مشرقی اقتصادی فورم کے مکمل اجلاس سے خطاب کریں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور وزیر خارجہ ایس جے شنکر کل ٹوکیو میں بھارت اور جاپان کے وزرائے خارجہ اور وزرائے دفاع کی دوسری میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ راج پتھ کا نام بدل کر کرتویہ پتھ کر دیا گیا ہے۔ مرکزی وزیر میناکشی لیکھی نے کہا ہے کہ بھارت نو آبادیات کا بار اتار کر انڈیا ایٹ 100 کی جانب امرت کال کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے، اور تجارت و صنعت کے وزیر پیوش گوئل نے کہا ہے کہ بھارت نے اپنی اقتصادی ترقی میں تیزی سے کایا پلٹ کے لیے اپنے کچھ سال بنیاد بنانے کے لیے استعمال کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔